वज़ीर मुमलिकत बिलाल अज़हर कियानी ने कहा है कि 2022 में पाकिस्तान के डिफॉल्ट होने का शदीद खतरा था, जिससे निकलना इस वक्त नामुमकिन तस्वुर किया जा रहा था। ताहम मौजूदा हुकूमत और अस्करी क़यादत की मुश्तरका कोशिशों से मुल्क माशी बहरान से बाहर आ चुका है। उन्होंने 2025 को पाकिस्तान की कामयाबी का साल करार देते हुए कहा कि अमरीका और बांग्लादेश समेत दुनिया भर के साथ सिफारती ताल्लुकात में बेहतरी आई है। उन्होंने तहरीक इंसाफ की क़यादत पर तनकीद करते हुए कहा कि साइफर और IMF के खतूत लिखकर मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई, मगर इसके बावजूद मौजूदा IMF प्रोग्राम कामयाबी से चल रहा है और हुकूमत ने बगैर किसी मिनी बजट के माशी इस्तेहकाम हासिल किया है। PIA की निजकारी के हवाले से उन्होंने बताया कि यह अमल इंतहाई शफाफ रहा और अब कौमी एयरलाइन का फ्लैट दुगना किया जाएगा, जबकि जल्द ही बिजली की 3 तकसीमकार कंपनियों की निजकारी भी मुकम्मल की जाएगी। पाकिस्तान सूडान को 1.5 अरब डॉलर मालियत के हथियार और जंगी तैयारे फराहम करने के करीब है। ज़राए के मुताबिक इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान सूडानी फौज को 10 कराक्रम K-8 लाइट हमला आवर तैयारे, 200 से ज़ायद निगरानी और खुदकुश ड्रोन्स, जदीद फिजाई दिफाई निज़ाम और सुपर मुश्ताक तरबियती तैयारी फराहम करेगा। इस बात का भी कवी इम्कान है कि पाकिस्तान के जदीद JF-17 थंडर जंगी तैयारे भी इस सौदे का हिस्सा होंगे। ये मुआहिदा सूडानी फौज को रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के खिलाफ जारी जंग में बड़ी तक़वियत फराहम करेगा। रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि लीबिया के साथ 4 अरब डॉलर के हालिया मुआहदे और बांग्लादेश के साथ जारी बातचीत के बाद सूडान के साथ ये डील पाकिस्तान की दिफाई सनत की बढ़ती हुई आलमी साख की अक्कास करता है। रावलपिंडी पुलिस ने 1 माह कबल रेस कोर्स के इलाके में होने वाले पुलिस मुकाबले के दौरान जख्मी हालत में गिरफ्तार होने वाले 2 मुल्जिमान की निशानदेही पर बड़ी बरामदगी की है। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान के कब्जे से 1.5 करोड़ रुपए मालियत की तलाई जेवरात और 16,62,000 रुपए नकदी बरामद हुई। दौरान तफ्तीश मुल्जिमान ने शहर की मुख्तलिफ हदूद में मुतादिद वारदातों का एतराफ़ किया, जिसके बाद उनके कब्जे से चोरी शुदा लैपटॉप, कीमती घड़ियां और गैर कानूनी असलहा और वारदातों में इस्तेमाल होने वाले मोटरसाइकिलें भी कब्जे में ले ली गईं। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुल्जिमान के दीगर साथियों और नेटवर्क की तलाश के लिए मजीद तहकीकात जारी हैं। वस्ती फिलिपाइन के एक शहर में कचरे और मलबे का एक बड़ा टीला वहां काम करने वाले मजदूरों पर आन गिरा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ये हादसा उस वक्त पेश आया जब कचरा चुनने वाले अफराद वहां मसरूफ़े अमल थे। रेस्क्यू टीमों ने फौरी कार्रवाई करते हुए मलबे तले 7 अफराद को जख्मी हालत में निकाल कर अस्पताल मुंतकिल किया। ताहम एक खातून इस हादसे में जाँ बहक हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक अब भी 27 मजदूर लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। हुक्काम ने खदशा जाहिर किया कि हलाकतों की तादाद में इजाफा हो सकता है, क्योंकि मलबे की मिकदार बहुत ज्यादा है। ईरान में महंगाई के खिलाफ जारी अवामी एहतजाज को कुचलने के लिए ईरानी हुक्काम ने मुल्क भर में इंटरनेट ब्लैकआउट कर दिया, जो कि मुसलसल दूसरे रोज भी जारी है। इंटरनेट की निगरानी करने वाले बैनुल अक़वामी इदारे नेट ब्लॉक्स के मुताबिक गुज़श्ता 36 घंटों से ईरान का बैरूनी दुनिया से राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता है। ये सख्त इक़दाम माज़ूल शाह के बेटे रज़ा पहलवी की जानिब से एहतजाज और 2 रोज़ा मुल्क गिर हड़ताल की कॉल के बाद उठाया गया। तेहरान, मशहद और इस्फहान समेत कई बड़े शहरों में मुजाहिरीन ने सड़कों पर निकलकर नारेबाजी की, जिसके जवाब में हुक्काम ने न सिर्फ इंटरनेट बल्कि टेलीफोन लाइनें भी मुनक़ता कर दी, ताकि मुजाहिरीन के दरमियान राब्तों को रोका जा सके। पाकिस्तान नेवी ने अपनी ऑपरेशनल तैयारियों और दिफाई सलाहियतों को जिला बख्शते हुए शुमाली बहरा अरब में जमीन से फिजा तक मार करने वाले LY-80 मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक ये मिसाइल वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम के जरिए फायर किया गया, जिसने तवील फासले पर मौजूद इंतहाई मुतहर्रिक फिजाई हदफ को कामयाबी से तबाह किया। इस मश्क का मुशाहिदा कमांडर पाकिस्तान फ्लैट ने किया, जबकि नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने नौजवानों की पेशेवराना महारत को सराहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इस कामयाबी को मुल्क की दिफा के लिए अहम संग मील करार देते हुए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और बहरिया की क़यादत को मुबारकबाद पेश की है। पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने इराक का सरकारी दौरा किया, जहां इराकी फिजाइया के हेडक्वार्टर आमद पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। इराकी फिजाइया के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल पायलट मेहनत गालिब मोहम्मद राजी अल असदी से मुलाकात में 2 तरफा अस्करी ताउन, एविएशन इंडस्ट्री और मुश्तरका तरबियती प्रोग्रामों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इराकी कमांडर ने पाक फिजाइया की पेशेवराना महारत को सराहते हुए JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारों की
خریداری اور سپر مشتاق تربیتی طیاروں کی اپنی فضائیہ میں شمولیت کی گہری دلچسپی ظاہر کی۔ دونوں سربراہان نے باہمی آپریشنل ہم آہنگی کو مضبوط بنانے کے لیے مشترکہ مشقوں اور پائلٹس کے ایکسچینج پروگرام کو مزید وسعت دینے پر اتفاق کیا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے صوبے کے تمام اسکولوں میں سردیوں کی چھٹیوں میں 1 ہفتے کی توسیع کا اعلان کر دیا ہے۔ اب پنجاب کے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں 12 جنوری کے بجائے 19 جنوری کو کھلیں گے۔ ترجمان وزارت تعلیم کے مطابق یہ فیصلہ سوشل میڈیا پر کیے گئے ایک عوامی سروے کی روشنی میں کیا گیا، جس میں 87% عوام نے شدید دھند اور سردیوں کے باعث چھٹیوں میں اضافے کے حق میں ووٹ دیا۔ واضح رہے کہ ملک بھر میں سردی کی لہر برقرار ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق اسکردو میں درجہ حرارت -12 ڈگری تک گر گیا، جبکہ پنجاب کے مختلف اضلاع شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں۔ پاک فوج اور امریکی فوج کے درمیان 2 ہفتوں پر مشتمل مشترکہ فوجی مشقوں کا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر PB میں باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ان مشقوں کا بنیادی مقصد انسداد دہشت گردی کے شعبے میں دونوں ممالک کی افواج کے درمیان باہمی ہم آہنگی، پیشہ ورانہ مہارتوں کا تبادلہ اور سیکیورٹی تعاون کو مستحکم کرنا ہے۔ PB میں منعقدہ افتتاحی تقریب میں دونوں ممالک کے اعلیٰ عسکری حکام نے شرکت کی، جہاں اس عزم کا اعادہ کیا گیا کہ مشقیں خطے میں امن و استحکام اور دہشت گردی کے خلاف مشترکہ حکمت عملی وضع کرنے میں معاون ثابت ہوں گی۔ اسلام آباد اور لاہور بار ایسوسی ایشنز کے سالانہ انتخابات کے لیے ووٹنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ اسلام آباد بار میں 6 نشستوں کے لیے 4000 سے زائد وکلاء اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں، جن میں 6 خواتین امیدوار بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب لاہور بار میں صدر اور سیکرٹری سمیت 8 نشستوں پر 27 امیدواروں کے درمیان مقابلہ ہے، جہاں پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ لاہور میں صدر کی نشست کے لیے آسمہ جہانگیر گروپ کے ادیب اسلم بھنڈر اور حامد خان گروپ کے عرفان حیات باجوہ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے۔ دونوں شہروں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ انتخابی عمل پرامن طریقے سے مکمل ہو سکے۔ مالی سال 2025 میں پاکستان کے سرکاری اداروں کے نقصانات میں 300% کا بڑا اضافہ ہوا ہے، جہاں بھاری خسارے میں چلنے والے اداروں کا نقصان گزشتہ سال کے 30.6 ارب روپے سے بڑھ کر 123 ارب روپے تک جا پہنچا ہے۔ رپورٹ کے مطابق نیشنل ہائی وے اتھارٹی 153 ارب روپے کے نقصان کے ساتھ سر فہرست ہے، جبکہ کوئٹہ الیکٹرک کو 58.1 ارب اور سکھر الیکٹرک کو 29.6 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ اس کے علاوہ پاکستان ریلوے کو 26.5 ارب اور پاکستان اسٹیل ملز کو 15.5 ارب روپے کا مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اگرچہ مالی نقصان کے پہلے نصف میں مجموعی نقصان 343 ارب روپے رہا، تاہم حکومت کا دعویٰ ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں مجموعی خسارے کی شرح میں 2% کی معمولی بہتری دیکھی گئی ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے 11ویں ایڈیشن کے لیے کھلاڑیوں کے انتخابات کا عمل یعنی ڈرافٹنگ 30 جنوری کو ہونے کا قوی امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق PSL مینجمنٹ نے ڈرافٹ کی تیاریاں شروع کر دی ہیں اور تمام معاملات کو جلد حتمی شکل دینے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ اس بار ڈرافٹنگ کی تقریب پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان شیڈول T20 سیریز کے دوران 1 روزہ وقفے میں منعقد کی جائے گی، جس میں تمام 8 فرنچائزز کے مالکان، کوچز اور اہم نمائندے شرکت کریں گے۔ مینجمنٹ کی جانب سے ڈرافٹ کے مقام اور حتمی تاریخ کا باضابطہ اعلان جلد متوقع ہے، جس کا مقصد لیگ کے آغاز سے ڈبل ٹیموں کی تشکیل کے عمل کو پیشہ ورانہ انداز میں مکمل کرنا ہے۔